नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूर इल्म यूट्यूब चैनल पे आपका खुश आमदीद और खैर मक़दम है। ऑनलाइन असाइनमेंट एम ए उर्दू मानू एम ए उर्दू 4th सेमेस्टर जुलाई 2022 बैच का ये 13वां पर्चा तनक़ीद व तहक़ीक़ है। इंशाअल्लाह इसके सही जवाबात तक हम पहुँचने की कोशिश करते हैं, जो हमने किताबों से कोशिश की है कि सही जवाबात किताबों से नक़ल किए जाएँ। तो इंशाअल्लाह देखें, सबसे पहला क्वेश्चन है तहक़ीक़ का मादा क्या है। तहक़ीक़ का मादा क्या है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। हा काफ काफ, ये ए ऑप्शन जो है आपका सही है, राइट है, ठीक है। उसके बाद तहक़ीक़ का लुग़वी माने क्या, हक़ की बात करना, हक़ को साबित करना, हक़ पर रहना, हक़ को कबूल करना। तो इसका सही ऑप्शन है बी, हक़ को साबित करना, ठीक है। तीसरा, तहक़ीक़ किसी अम्र को उसकी असल शक्ल में देखने की कोशिश को कहते हैं। ये किसका कौल है, ठीक है। तो यह सैयद अब्दुल्ला इबादत बरेलवी, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, ज्ञानचंद हैं। तो आप बेहतर जानते हैं कि जो क़ाज़ी अब्दुल वदूद थे, ये इनका सी आपका सही जवाब ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद चौथा है, ज़ेल का कौन सा जुज़ मुहक़्क़िक़ के अखलाक़ी औसाफ़ में शामिल नहीं है। गौर करें कि मुहक़्क़िक़ के अखलाक़ी औसाफ़ में हक़ गोई करना ये शामिल है, गैर जानिबदार होना एक मुहक़्क़िक़ के लिए ज़रूरी है, हर धर्म ना होना ये भी ज़रूरी है। अब यहाँ है अदबी उलूम से वाक़फ़ियत, तो अखलाक़ी औसाफ़ में शामिल नहीं है, ठीक है। तो ये आपका चौथा अदबी उलूम से वाक़फ़ियत डी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। मबादियात तहक़ीक़ किसकी किताब है। पाँचवा क्वेश्चन है, मबादियात तहक़ीक़ किसकी किताब है। ये अब्दुल रज़्ज़ाक़ कुरैशी, ज्ञानचंद, डॉक्टर सुल्ताना बख्श, शारिब रुदौलवी। तो ये ए ऑप्शन अब्दुल रज़्ज़ाक़ कुरैशी की किताब मबादियात तहक़ीक़। उसके अलावा आप आ जाएँ कि उसूल तनक़ीद किसका मज़मून है। तो उसूल तनक़ीद किसका मज़मून है, तो आल अहमद सुरूर, एहतशाम हुसैन, कलीमुद्दीन अहमद, शमसुर रहमान फ़ारूक़ी। तो उसूल तनक़ीद जो है ये एहतशाम हुसैन का, बी आपका सही जवाब है। ज़ेल का कौन सा मज़मून आल अहमद सुरूर का है। ज़ेल का कौन सा मज़मून आल अहमद सुरूर का है, ठीक है। तनक़ीदी जायज़े, अदब और समाज, अदब और नज़रिए, अक्सर आइने। तो ये अदब और नज़रिए, सी जवाब आपका सही ऑप्शन, ठीक है। फिर उसके अलावा आठवां क्वेश्चन है, कलीमुद्दीन अहमद का ताल्लुक़ अदब के किस शोबे से था। तो आप बेहतर जानते हैं कि शोबे उर्दू से था, ठीक है। चलें, मसरत से बसीरत तक का खालिक कौन है। तो ये आल अहमद सुरूर, एहतशाम हुसैन, शमसुर रहमान फ़ारूक़ी, गोपी चंद है। तो इसका सही ऑप्शन है आल अहमद सुरूर, ठीक है। तहक़ीक़ का फ़न किसकी किताब है। ये 10वां क्वेश्चन, तहक़ीक़ का फ़न किसकी किताब है। एहतशाम हुसैन, गोपी चंद नारंग, अब्दुल रज़्ज़ाक़ कुरैशी, कलीमुद्दीन अहमद। तो आप नाज़रीन और अहबाब, जो भी दोस्त अहबाब हैं, गौर से सुन लें कि ये किताब ऑप्शन में एहतशाम हुसैन भी नहीं है, गोपी चंद नारंग भी नहीं है, अब्दुल रज़्ज़ाक़ कुरैशी भी नहीं, कलीमुद्दीन अहमद, इसमें से कोई भी इनके राइटर नहीं है। किसकी किताब है, तो ये ज्ञानचंद की किताब है, जो ऑप्शन में नहीं है। तो जो भी आपको बेहतर लगे और जो भी ऑप्शन आपको करीब करीब लगे, या तो ना लगाएं, या जो भी आपका माइंड दिमाग काम करे वो बेहतर कर सकते हैं। ऑप्शन में वो नाम नहीं है। तहक़ीक़ का फ़न ज्ञानचंद जैन की किताब है, ठीक है, आप किताबों में देख सकते हैं। शमसुर रहमान फ़ारूक़ी के वालिद का नाम क्या था। शमसुर रहमान फ़ारूक़ी के वालिद का क्या नाम था, क्या है। नईमुर रहमान फ़ारूक़ी, अलीमुर रहमान फ़ारूक़ी, खलीलुर रहमान फ़ारूक़ी, जलील। तो ये खलीलुर रहमान, सी ऑप्शन आपका शमसुर रहमान फ़ारूक़ी के वालिद का नाम, ठीक है। शेर शोर अंगेज़ किस शायर के कलाम की शरह है। गौर करें, किस शायर के कलाम की शरह। फैज़ अहमद फैज़, अल्लामा इक़बाल, मिर्ज़ा ग़ालिब, मीर तक़ी मीर। तो डी ऑप्शन आपका सही, मीर तक़ी मीर के अशार पे खामा फरसाई की है किसने, ये शमसुर रहमान फ़ारूक़ी ने, ठीक है। माबाद जदीदियत का मोजिद कौन है। माबाद जदीदियत का मोजिद किसे कहा जाता है। शमसुर रहमान फ़ारूक़ी को, गोपी चंद नारंग को, एहतशाम हुसैन को, सैयद मोहम्मद अक़ील रज़वी। तो गोपी चंद नारंग आपका बी ऑप्शन सही जवाब है, करेक्ट आंसर है, ठीक है। एहतशाम हुसैन का इंतकाल कहाँ हुआ, ठीक है। एहतशाम आज़मगढ़, इलाहाबाद, जौनपुर, कानपुर। तो सही ऑप्शन बी इलाहाबाद। शमसुर रहमान फ़ारूक़ी ने किस रुझान को फ़रोग़ दिया, ठीक है। शमसुर रहमान फ़ारूक़ी ने, 15वां क्वेश्चन आपका, शमसुर रहमान फ़ारूक़ी ने तहरीक इस्लाही ज़बान, जदीदियत, माबाद जदीदियत, इनमें से कोई नहीं। तो उन्होंने
شمس الرحمن فاروقی جدیدیت کے علمبردار تھے، تو بی آپشن آپ کا صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ رد تشکیل کا سب سے بڑا نمائندہ کون ہے؟ میتھو آرنلڈ، فریدو ورش نتشے، سیگمنڈ فرائڈ، ژاک دریدا۔ تو لاسٹ والا ڈی آپشن آپ کا صحیح ہے، ژاک دریدا، جو اپنی کتابوں میں دیا ہے، ٹھیک ہے۔ 13واں پرچہ۔ بین المتونیت کی اصطلاح سب سے پہلے کس نے وضع کی؟ متونیت، متن، متون۔ بین المتونیت کی اصطلاح سب سے پہلے کس نے وضع کی؟ ٹھیک ہے، جولیا کراسٹیوا، سوئسیر میخائیل، ایم ایچ امبراز۔ تو یہ اس کا صحیح ہے اے آپشن، جولیا کرسٹوا۔ جولیا کرسٹوا یہ سب سے پہلے بین المتونیت کی اصطلاح رائج کی تھی، ٹھیک ہے۔ آل احمد سرور کی پیدائش کس سن میں ہوئی ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس کا صحیح آپشن ہے 1912۔ آل احمد سرور کی پیدائش کس سن؟ 1912 میں۔ افسانہ بیجو کا پریم چند کے کس کردار کو لے کر لکھا گیا؟ بیجو کا، ٹھیک ہے۔ تو افسانہ پریم چند کے جو ہے کردار تھا ہوری۔ افسانہ بیجوکا میں پریم چند کے کس کردار کو لے کر گیا؟ تو ہوری، سی آپشن آپ کا جو ہے، اس کردار، ہوری ایک کردار ہے، اس کردار کو لے کر بیجوکا لکھا گیا، ٹھیک ہے۔ پھر جو ہے 20واں کوشچن ہے، شوکت حیات کا افسانہ مادھو۔ شوکت حیات کا افسانہ مادھو پریم چند کے کس افسانے کی توسیع ہے؟ پریم چند کے کس افسانے کی توسیع ہے؟ نمک کا داروغہ، پوس کی رات، نجات، کفن۔ تو یہ ڈی آپشن آپ کا صحیح ہے، کفن کی جو ہے توسیع، پریم چند کے افسانہ کفن ہے، اس کی توسیع ہے شوکت حیات کا افسانہ مادھو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے آ جائیں، اس کے تحریری اساس کس کی تصنیف ہے؟ تحریری اساس کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ افضال حسین کے، قاضی افضال حسین، یہ اے رائٹ ہے آپ کا۔ شرح کے لغوی معنی کیا ہیں؟ شرح کے لغوی معنی کیا ہے؟ تشریح کرنا، کھول کر بیان کرنا، شرحیات واضح کرنا۔ تو کھول کر بیان کرنا، یعنی تمام چیزوں کو کشادگی، یعنی کہ کھلم کھلا بیان کرنا، شرح کے لغوی معنی۔ تشریح۔ نظر اور نظریہ کس کی کتاب ہے؟ نظر اور نظریہ کس کی کتاب ہے؟ تو آل احمد سرور کی ہے، آپ کو پتہ ہے، نظر اور نظریہ آل احمد سرور کی کتاب ہے۔ موضوع کے اعتبار سے تحقیق کی کتنی قسمیں بتائی گئی ہیں؟ موضوع کے اعتبار سے تحقیق کی تو 3 قسمیں بتائی گئی ہیں۔ چلیں، یہ رابرٹ رائٹس کے مطابق ریسرچ کس زبان سے نکلا ہے؟ رابرٹ رائٹس کے مطابق ریسرچ کس زبان سے نکلا ہے؟ تو آپ جو ہے جانتے، اے جواب آپ کا فرینچ زبان، فرینچ لینگویج، اس سے یہ ریسرچ کا ورڈ نکلا، لفظ نکلا۔ ذیل کے کس نقاد کا تعلق بنیادی طور پر ہندی زبان و ادب سے ہے؟ ذیل کے کس نقاد کا تعلق؟ تو رینے ویلک، چند بھان راوت، گیان چند جین، حسن والے۔ تو کس نقاد کا؟ تو چندر بھان راوت کا تعلق جو ہے بنیادی طور پر ہندی زبان و ادب سے ہے، ٹھیک ہے۔ قوت حافظہ محقق کے کس اوصاف کا خاصہ ہے؟ قوت حافظہ محقق کے کس اوصاف ہے؟ تو ذہنی اوصاف کا۔ قوت حافظہ محقق تو ذہنی اوصاف کا، یہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ دانشور اقبال کس کی کتاب ہے؟ دانشور اقبال کس کی کتاب ہے؟ تو آل احمد سرور کی یہ کتاب ہے، آل احمد سرور کی کتاب ہے۔ کلیم الدین احمد کا پیدائشی نام کیا تھا؟ تو آپ بہتر جانتے ہیں، آپ کے پٹنہ کے رہنے والے رحیم الدین احمد تھا۔ کیا؟ اے آپشن آپ کا صحیح ہو جائے گا، رحیم الدین احمد۔ ترجیحات کس کی کتاب ہے؟ مسیح الزماں کی ہے، عتیق اللہ کی ہے، سید محمد عقیل رضوی کی ہے، فضل امام رضوی کی ہے۔ تو الحمدللہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ ترجیحات جو ہے یہ عتیق اللہ صاحب کی ہے، یہ بی آپشن آپ کا صحیح ہے۔ ناظرین، دوستو احباب، اگر آپ کو یہ ویڈیو صحیح لگی تو انشاءاللہ بلغوا عنی ولو ضرور شیئر کریں، لائکس کریں، کمنٹس کریں، نور علم کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرا، اللہ حافظ۔